बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान ने जेल से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और डील की बात करने वालों को क्या पैगाम दिया, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो इंसाफ का चैंपियन बनता है, वहाँ इंसाफ की क्या सूरत हाल है। एक रिपोर्ट जारी हुई है और इस रिपोर्ट में किस किस्म के इंकशाफात किए गए काजी फाइज ईसा की अदालत के मुतल्लिक, इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि नून लीग में एक लड़ाई, राना सनाउल्लाह ने जवेद लतीफ़ को कुछ बातें कही और अब जवेद लतीफ़ ने भी इन बातों का, इल्ज़ामात का जवाब दिया कि वो कौन से शवाहिद हैं जो राना सनाउल्लाह को बुलाकर दिखाए गए, लेकिन इसके बावजूद वो ये कहते हैं कि जवेद लतीफ़ झूठ बोल रहे हैं। इस पर भी तफसील से हम बात करेंगे, लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक डील की अफवाहों के आगे हमेशा के लिए फुल स्टॉप लगा दिया और दो टोक जवाब दिया है उन तमाम लोगों को जो ये कहते हैं कि इमरान खान बाहर नहीं आना चाहते और वो अपनी मर्जी से इस वक्त जेल में है। यानी कहना ये चाह रहे थे कि खान साहब हाथ मिलाएं, बाहर आए और बन जाए नवाज शरीफ और बन जाए आसिफ अली जरदारी और कर लें डील और कर लें पाकिस्तान की आवाम के मैंडेट का सौदा। लेकिन इमरान खान ने आज दो टोक जवाब दिया है उन तमाम सहाफियों को, उन तमाम लोगों को जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का 9 मई से मुतल्लिक जो एक बयान था, इसे तस्लीम करने का एक बयानिया लेकर और डील लेकर इमरान खान के पास पहुंचे हैं। खान साहब क्या कहते हैं कि मुल्क का मौजूदा सेटअप पाकिस्तान के फ्यूचर को नुकसान पहुंचा रहा है। मुझसे डील की ना किसी ने कोई बात की और ना ही कोई पैगाम आया। सवाल यह है कि वो मुझसे किस बात पर डील करेंगे। 8 फरवरी को जब पब्लिक एक तरफ खड़ी हो गई, पाकिस्तान की आवाम एक तरफ थी और पाकिस्तान में वो तमाम ताकतें जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत की हैंडलर्स हैं वो दूसरी तरफ खड़ी थी, तो वो वक्त था बात करने का। मुल्क की आवाम एक तरफ खड़ी हो जाए तो क्या उससे कोई जीत सकता है। ये पैगाम इमरान खान ने आज जेल में उन तमाम लोगों को दिया जो ये डील करवाना चाहते हैं। खान साहब डील नहीं करना चाहते और ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की अदालतों से अपने आप को सुरखरू करवाकर, यानी निज़ाम इंसाफ में लड़ेंगे और आखिरी बॉल तक लड़ेंगे और दलाइल भी होंगे, दलील भी होगी, वकील भी होंगे, लेकिन डील नहीं होगी। खान साहब किसी तौर भी कोई डील करने को तैयार नहीं है। वो आइन और कानून के साथ खड़े हैं। यही पैगाम अलीमा खान ने भी दिया, क्योंकि अगर डील करना होती ना व्यूअर्स, तो ये डील उस वक्त हो जाती जब जनरल बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन का बीज बोया। जनरल बाजवा साहब जो हैं वो मुल्को मुल्की फिरते रहे और कभी इस दर, कभी उस दर, कभी नवाज शरीफ के दर, और हर दर पर जाकर ये सवाल और आवाज लगाते रहे कि है कोई जो मुझे एक्सटेंशन दे देगा। खान साहब ये बहुत आसानी से कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। और आपको याद होगा कि जब तहरीक एतमाद आई, उस रात भी एक पिटीशन जो थी अतर मनिल्ला की अदालत में लगी और उस पिटीशन में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पाकिस्तान के वसी तर मफाद में आर्मी चीफ को अगर हटाया गया तो इस इक़दाम को रोकना है, क्योंकि ये पाकिस्तान के वसी तर मफाद में है। तो ये तमाम इंडिकेटर्स थे कि जनरल बाजवा एक्सटेंशन लेना चाहते थे और इमरान खान ये एक्सटेंशन नहीं देना चाहते थे। हाथ मिला लेते, एक जॉइंट वेंचर होता, तो फिर किसने रोकना था। फिर 5 साल का मंसूबा क्या, पाकिस्तान में 20 साल का मंसूबा भी जो है वो बन सकता था, लेकिन इमरान खान ने ऐसा नहीं किया और अवाम के दरमियान जाने को ही बेहतरीन फैसला जो है वो करार दिया। खान साहब ने एक दफ़ा नहीं, पाकिस्तान की असम्बली को तोड़ने के बाद भी पाकिस्तान की आवाम की अदालत में जाने का ऐलान किया। समरी चली जाती है, ये अलग बात हुई कि उमर अता बंदयाल की अदालत ने पाकिस्तान की तारीख का सफ़ेद बिल्डिंग में बैठकर एक इंतहाई स्याह फैसला किया, जिसकी कालक आज भी पाकिस्तान के अदालती निज़ाम और पाकिस्तान की सियासत के ऊपर जो हमें नज़र आ रही है और जो सम्राट हम देख रहे हैं, ये वो काला फल है जिसका बीज पाकिस्तान में जनरल बाजवा और उमर अता बंदयाल के फैसलों की बदौलत जो है वो कौम के नसीब में आया। व्यूअर्स, अगर इमरान खान अगर कोई डील करना चाहते, अपने इक्तदार को तूल देना चाहते, तो फिर हाथ मिलाया जाता है, एक्सटेंशंस दी जाती हैं, फिर कानों में बातें होती हैं। ऐसा नहीं होता कि आप अपने आप को अवाम की अदालत में पेश करें और कहें कि करो इस मुल्क की तकदीर का फैसला, क्योंकि ये मुल्क तुम्हारा है
और 25 करोड़ अवाम इस बात का फैसला करें कि पाकिस्तान को लीड कौन करेगा। ये वो तमाम गुफ्तगू है जो आज इमरान खान ने उन तमाम ताकतों के सामने दो टोक जो है वो कही कि अब कोई डील नहीं होगी और जो फैसले होंगे पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान का जो न्यूट्रल निजाम है अदालती वो करेगा, और अब हम आपकी बात जो है वो नहीं मानेंगे। मैं डील कर पाकिस्तान की अवाम को धोखा नहीं दूंगा। हां, डील होगी, जरूर होगी, और वो डील पाकिस्तान की अवाम से हमारी हो चुकी है। गौर खान क्योंकि एक तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ्रंट फेस हैं जी, उन्होंने भी खान साहब की इन बातों को आगे आकर कहा कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, क्योंकि मुज़ाकरात में जो मेन्यू रखा गया है उसमें पहली ये चीज़ थी कि आप अपनी गलती का इतराफ़ करें और फिर देखिए हम आपके केसेस जो हैं किस तरह ख़त्म करवाते हैं। राना सनाउल्लाह, जावेद लतीफ़, एहसन इकबाल, खुरम दस्तगीर एंड सो ऑन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे आपको हमायती जो है नज़र आएंगे और वो चाहते हैं कि खान साहब डील कर लें और सारे मिलकर जो है वो हम पाकिस्तान को आगे लेकर जाएं, क्योंकि उनका ख्याल है उनसे चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही, अवाम किस तरफ खड़ी है, ये तमाम चीज़ें एक एक करके एक्सपोज हो रही हैं। इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट को ये कहकर एक तरह से ठींगा दिखा दिया है कि 8 फरवरी के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने वाले मैंडेट के बाद ये सवाल खत्म हो गया कि एस्टेब्लिशमेंट से कोई डील की जाएगी। अवामी सपोर्ट और मैंडेट इमरान खान को एक कमांडिंग और मजबूत पोजीशन में डालने के लिए काफी है। खान साहब को लगता है कि अगर अब डील की गई तो उनकी अपनी सियासी पोजीशन कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, और खान साहब को जरूरत क्या पड़ी है कि वो पाकिस्तान के अंदर ताकतों से अब हाथ मिलाएं जब जो फतह है उनके बहुत करीब है, और इस वक्त ये करना पार्टी के लिए और पाकिस्तान की आवाम के साथ जो है बहुत बड़ी एक ज्यादती होगी। इसलिए वो अपना एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानियां छोड़ने को तैयार नहीं है और उन्हें छोड़ना भी नहीं चाहिए। ये सवाल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िमनी इंतखाब, बैलेट बॉक्सेस और पंजाब पुलिस से हारी तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। खान साहब ने इसके ऊपर भी बात की। पंजाब का इलेक्शन पहले से प्लान किया गया और ज़िमनी इंतखाब में पहले ही डब्बे भरे गए। अब इन्होंने किया ये कि आप फॉर्म 45 और 47 का जो मामला था वो तो खैर पिट गया, लोगों को हकीकत पता चल गई, तो उन्होंने किया क्या, उन्होंने किया ये जी के डब्बे पहले भरकर मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन में रख दिए गए। खान साहब मीडिया से बातचीत करते हुए यही कहते हुए नजर आए कि जमहूरियत कानून की बालादस्ती और फ्री एंड फेयर इलेक्शन पर खड़ी होती है, मगर यहां जंगल का कानून है और जंगल का बादशाह है। पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में पुलिस ने मुदाखलत की। पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन पुलिस ने एक तरह से लड़ा है जी। खैबर पख्तूनख्वा में भी इलेक्शन हुए, पुलिस ने कहीं कोई FIR नहीं काटी और ना ही धांधली हुई, और अगर वहां पर धांधली आप कर रहे थे तो ऑब्वियसली एक मौका फराहम किया जा सकता था, और लोग आपका इन्फ्लुएंस था, कुछ लोग गए भी, उन्होंने पकड़कर खूब जो है वो मारपीट भी की, लेकिन ये इन्फ्लुएंस आपको KP में चलता हुआ नजर नहीं आया। इमरान खान के बयानी के मुताबिक इस दफा फॉर्म 45 की बजाय बैलेट बॉक्सेस पहले से भरे गए और पंजाब पुलिस को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करने की हिकमत अमली जो है वो अपनाई गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराने के लिए पुलिस को लॉन्च किया गया, और ये 8 फरवरी का खौफ था कि नई हिकमत अमली जो है वो एक तरह से इमरान खान उनकी जमात के खिलाफ जो है इस्तेमाल की गई। अब व्यूअर्स आपको ये खबर दे दें, खान साहब ने पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को भी एक पैगाम दिया है। मुतालबा कुछ रोज़ पहले तहरीक इंसाफ ने, खान साहब ने उनके दस्तखत से ख़त के ज़रिए किया कि आप इस्तीफ़ा दें, और 7 मुतालबात रखे गए। अब सुप्रीम कोर्ट के बारे में खान साहब क्या कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट किस चीज़ का इंतज़ार कर रही है। अक्टूबर से फरवरी तक इंतखाबात सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करने के लिए मुलतवी किए गए। सुप्रीम कोर्ट में भी हमारी पिटीशन इसलिए नहीं सुनी गई कि वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के क्रश होने का इंतजार कर रही थी। अदलिया से लोगों का एतमाद उठता जा रहा है। अगर आपको इलेक्शन जो हैं वो इतने ही प्यारे थे और आप जमहूरियत के इतने ही जो हैं वो खैर खा थे, तो उमर अता बंदयाल के होते हुए आपने इलेक्शन क्यों नहीं करवाए? क्योंकि इन्हें मालूम था कि जब काजी आएगा तो हम इस कुर्सी को और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को इस्तेमाल करेंगे और तमाम फैसले इमरान खान के खिलाफ लाए जाएंगे। और अगर कोई ये कहता है कि जनाब देखें हम इस्तेमाल नहीं हुए, तो ये दलील सिर्फ काफ़ी है कि इलेक्शन क्यों ताखीर का शिकार होते हैं। खान साहब ये भी कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की खामोशी और PTI की मुख्तलिफ पटिशन पर सिरे से समात ना होना एक बाकायदा प्लान का हिस्सा था, जो वेट एंड सी यानी इंतज़ार करो की पॉलिसी पर मबनी था।
اور اس کے تحت عدلیہ نے اس وقت خاموش رہنا تھا جب تک مشن کرش پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ انتخابات سے پہلے مکمل نہیں ہوتا، اور پھر قاضی صاحب خاموش رہے، نیچے ماتحت عدالتیں عمران خان کو سزائیں سناتی رہی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس کئی ہفتے فیصلے ڈیپ فریزر میں رکھتا ہے، اور پھر ایک دم سے نکال کر جب ان کی ٹائمنگ خان صاحب کے لیے خراب ہو جاتی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی، اور کسی اور کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ فیصلے ایک دم سے سنا دیے جاتے ہیں۔ ویورز، اسی پلیٹ فارم کے اوپر ہم نے ایک نعرہ لگایا تھا کہ جاگ عدلیہ جاگ، کیا پاکستان کی عدلیہ جاگ گئی ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط لکھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کی عدالتیں جاگی ہیں، پاکستان کا عدالتی نظام جاگا ہے، اور یہ جاگنا پاکستان کی ایجنسیز کے خلاف ہے، اور اس مداخلت کے خلاف یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں جو خفیہ کیمروں کے ذریعے آوازوں کو، لوگوں کو قید کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور عمران خان کو سائفر، عدت اور توشہ خانہ کیس میں دی جانے والی سزاؤں پر مبنی عدالتی فیصلوں پر اپیلوں میں ایک ایک کر کے یہ نظام اور نظام کے ٹھیکیدار جو ہیں اپنے چہروں کے ساتھ اور ہاتھوں کے ساتھ جو ہے وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ اب سوال ویورز یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ اور کون ٹارگٹ ہوا؟ خان صاحب نے آج بڑی تفصیل کے ساتھ بشریٰ بی بی کے حوالے سے بات کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی بیوی کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن انہیں بھی سزا دلوا کر ایک کمرے میں بند کر دیا گیا ہے۔ میری تینوں بہنوں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے، مریم نواز اور بے نظیر سیاستدان ہیں، مگر میری اہلیہ کا سیاست سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ سے یہ کہتی رہی ہے کہ خاندان کے باقی لوگوں کو آپ استعمال مت کریں، یا ان کے خلاف اگر کیسز ہیں تو میرٹ پر دیکھے جائیں، لیکن پولیٹیکلی وکٹمائز نہیں کیا جائے گا۔ ہاؤس آف شریف تو خیر پورے کا پورا جو ہے وہ پولیٹیکلی ایک طرح سے انہوں نے شیلٹر لیا ہوا ہے۔ جب ان کو سوٹ کرتا ہے یہ کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں برطانیہ کا قانون ہم پر لاگو ہوتا ہے، پاکستان کا قانون ہم پر لاگو نہیں ہوتا۔ یہ الفاظ تھے کوٹ ان کوٹ مریم نواز کے اپنے بھائیوں کے حوالے سے، لیکن جب حسین نواز پاکستان بھائی صاحب آئے تو ان سے یہ سوال کیا گیا کہ جناب تسی کی ایتھے کرن آ گئی، یہاں کا قانون تو آپ پر لاگو نہیں ہوتا، تو اس پر انہوں نے کہا کہ یہ بات کس نے کہی ہے؟ میں نے کبھی نہیں کہی، اور شاید گھر میں ان کی بہن سے بات نہیں ہوتی، اگر وہ اس بیان کو سن لیتے تو شاید یہ بات جو ہے وہ نہ کرتے۔ ویورز، آپ کو یہ بتا دیں کہ عمران خان نے سعودیہ کو بھی ایک سگنل دیا ہے، اور ہمارے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات اچھے تھے، عمران خان یہ کہتے ہیں، اس لیے ہمارے دور میں OIC فورن منسٹر کانفرنس کا باقاعدہ طور پر جو ہے وہ انعقاد کیا گیا۔ کیا عمران خان اب جلد باہر آئیں گے؟ میں آپ کو ویورز اس پہ بھی بتاتا ہوں کہ اسد کیسر صاحب نے مانچسٹر میں، یہاں سے زیادہ دور نہیں جہاں پر میں ہوں، ایک پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے انتخابات کے حوالے سے یہ کہا کہ انتخابات کے دوران ہمیں جلسے کرنے کی اجازت نہیں تھی، ہمارے لوگوں کو اٹھایا گیا، عمران خان کمپرومائز نہیں ہوں گے اور کسی کے دباؤ میں نہیں آئیں گے، عمران خان اس ماہ کے آخر تک جیل سے باہر آ جائیں گے۔ کیسر صاحب، میں آپ کے لیے صرف یہی کہوں گا کہ جب تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہے گی نا، خان صاحب باہر نہیں آئیں گے، اور مقدمات کی ایک لمبی ٹریل ہے، یہاں پر 3 مقدمات، اور پھر ان 3 مقدمات کے بعد القادر ٹرسٹ کیس عمران خان کی راستے کا جو ان کی رہائی ہے ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ تو قوم کو اس طرح کی باتیں اور اس طرح کی سٹیٹمنٹ مت جاری کریں۔ جب عمران خان باہر آئیں گے نا تو در و دیوار، ہوا، پاکستان کا سیاسی نظام اور پاکستان کی اقتدار کی راہداریاں خود آپ کو چیخ چیخ کر بتائیں گی کہ عمران خان باہر آ رہا ہے۔ اب خان صاحب کے جو کیسز ہیں یہ بھی میں کوئکلی آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ اس وقت عمران خان کے کیسز اور ان کی پوزیشن کیا ہے، اور یہ جو رہائی کا معاملہ ہے یہ کہاں تک پہنچا۔ عمران خان کو 3 کیسز میں سزا ہوئی، 4 اہم کیسز ان کے خلاف ہیں۔ توشہ خانہ نیب ریفرنس میں 14 سال سزا آپ کو سنائی گئی، توشہ خانہ نیب ریفرنس کی سزا معطل ہوتی ہے، اور پھر عمران خان کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس 5 ستمبر 2022 کو دائر کیا گیا تھا، اور عدالت نے 31 جنوری 2024 کو عمران خان اور ان کی اہلیہ کو 14 سال سزا جو ہے وہ قید کی سنائی تھی۔ یہ سزا 1 اپریل کو معطل ہوئی، لیکن ابھی اس کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ پینڈنگ ہے، یعنی میرٹ کے اوپر ابھی بھی اس کے اوپر باقاعدہ سماعت ہونا باقی ہے۔ سزا معطل ہوئی ہے، سزا بحال بھی ہو سکتی ہے، تو اس لیے یہ مت کہیں کہ خان صاحب 1 ہفتے میں جو ہے 1 مہینے میں باہر آ جائیں گے، بڑی عید پر آ جائیں گے، چھوٹی عید پر باہر آ جائیں گے۔ یہ باتیں ہم نے جو ہیں وہ پہلے بھی سنی ہیں۔ پھر غیر شرعی نکاح، اس میں 7 سال سزا ہوئی۔ اس کیس میں اپیلوں پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت میں چل رہی ہے، اور گزشتہ سماعت میں خاور مانیکا کے وکیل راجہ رضوان عباسی دلائل دیتے ہیں،
اور سائفر کیس 10 سال سزا، اور اس سزا کے خلاف بھی اپیلوں پر سماعت جو ہے وہ چل رہی ہے۔ عامر فاروق صاحب ہیں جی، اور جسٹس سبیہ گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں، اور عمران خان کے وکیل جو ہیں سلمان صفدر صاحب، ان کے دلائل پورے ہو چکے ہیں، اور اب ایف آئی اے پروسیکیوٹر کے دلائل جو ہے وہ جاری ہیں، اور اس کے اوپر آج سماعت جو ہے وہ بغیر کارروائی کے اسے ملتوی جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ میں بھی آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ عمران خان کو جیل میں 6 ماہ مزید جو ہے وہ رکھا جائے گا، اور یہ پلان کس طرح تیار ہوا، کچھ انفارمیشن کی بنیاد پر اور کچھ خبریں اور کچھ جو کیسز ہیں اس کی بنیاد پر یہ ایک جائزہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ آپ کو ویورز بتا دیں کہ عمران خان کو القادری ٹرسٹ کیس میں سزا جو ہے وہ جلد ہوگی۔ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ان کو سزا دلوا کر سپتمبر اکتوبر تک جو ہے وہ جیل میں رکھا جائے گا۔ یہ علیمہ خان کا ایک پیغام بھی آج باہر آیا، اور عمران خان کی ان سے بڑی تفصیل کے ساتھ بات بھی ہوئی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے جی، جس میں وکلائے صفائی نے اپنی جرح جو ہے مکمل کر لی ہے، جبکہ مزید 6 گواہوں کے بیانات جو ہیں وہ قلم بند کر لیے گئے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ جو کرپشن اسکینڈل کیس کی سماعت ہوئی، جس میں نیب کی جانب سے پیش کیے گئے 6 گواہوں کے بیانات قلم بند کر لیے گئے ہیں، جبکہ وکلا نے جو وکلائے صفائی ہیں انہوں نے بھی 2 گواہوں سے جرح جو ہے مکمل کی۔ کیس میں اب تک مجموعی طور پر 21 گواہوں کے بیانات قلم بند کیے جا چکے ہیں، جبکہ 15 گواہوں سے جرح مکمل کر لی گئی ہے۔ میں ویورز آخری نقطہ آپ کے سامنے اس خبر کے حوالے سے یہ بھی رکھ دوں کہ پاکستان کی جو عدالتی تاریخ ہے وہ ہمیں ہمیشہ یہی بتاتی ہے کہ تمام سیاستدانوں کو سیاسی نوعیت کے دباؤ پر بنائے گئے کیسز میں کبھی ٹرائل کورٹ سے ریلیف جو ہے وہ نہیں ملا۔ مشرف صاحب ہوں، اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف طیارہ ہائی جیک کیس ہو یا پھر پاناما کیس ہو، جتنی سزائیں بھی ہوئی، اور اب خان صاحب اس میں ٹرائل کورٹ کے لیول پر آپ کو کبھی ریلیف نہیں ملا، اور جب بھی ریلیف ملا ہے وہ ہمیشہ جو اپیلیٹ ٹرائبونلز ہیں وہاں پر یہ اپیل آپ کو ملتا ہوا نظر آئے گا۔ میں آپ کو نا خبر ویورز یہ بھی دے دوں، کیونکہ عدالتوں کی بات ہو رہی ہے، اور خان صاحب نے ایک چارج شیٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے پیش کی، ایک خط لکھ کر، اور مطالبہ کیا کہ فوری طور پر اپنے عہدے سے الگ ہو جائیں۔ اچھا، اب ویورز ہو یہ رہا ہے کہ قاضی صاحب کا امتحان جو ہے نا وہ شروع ہو چکا ہے۔ سپریم کورٹ میں یہ باقی اداروں کی بات کرتے ہیں، اور انہوں نے کراچی میں کیا کچھ ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی ایک بیان جاری کیا، اس کا بھی ہم پوسٹ مارٹم کریں گے آگے چل کر۔ لیکن سپریم کورٹ میں اس وقت کیسز کی تعداد تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ آپ آئے تھے اور آپ نے کہا دیکھو اب دیکھنا کس طرح کیسز جو ہیں وہ منٹوں سیکنڈوں میں اور دنوں میں جو ہیں ختم ہوں گے، لیکن کیا ہوا یہ رپورٹ کچھ اور بتاتی ہے۔ سپریم کورٹ کی سماعی رپورٹ، جس میں 17 ستمبر 2023 تک کے عرصے کا یعنی احاطہ کیا گیا، اس کو کمپائل جو کیا گیا ہے، زیر التوا مقدمات کی تعداد 56,503 سے کم ہو کر 55,644 ہو گئی ہے۔ یعنی اس وقت سپریم کورٹ میں ابتدائی 3 مہینوں کے دوران 859 کیسز میں نمایاں کمی جو ہے وہ دیکھی گئی۔ تاہم اس کے بعد کیا ہوتا ہے جی کہ 3 مہینوں میں صورتحال تبدیل ہو جاتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 31 مارچ تک زیر التوا کیسوں کی جو تعداد تھی وہ بڑھ کر 57,181 ہو گئی، اور تشویشناک بات یہ تھی کہ اس سال کی پہلی سماعی کے دوران مجموعی طور پر جو بیک لاک ہے اس میں 1537 کیسز کا اضافہ ہوا۔ چیف جسٹس پر تحفظات وہ کیسے ہیں جی، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ چیف جسٹس عیسیٰ اور عدالت عظمیٰ کو 13 جنوری کے اپنے فیصلے پر تنقید کا اس وقت سامنا ہے، جس سے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے پارٹی سے اس کا انتخابی نشان چھین لیا تھا۔ 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات کی ساکھ کے حوالے سے بھی خدشات کا اظہار کیا گیا۔ اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ نون لیگی جو ہیں وہ آپس میں لڑ پڑے ہیں، اور یہ لڑائی کا واقعہ جی اس وقت مسلسل پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر جاری ہے، ٹاک شوز کے اندر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر بھی لڑائی ہو رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ اور جاوید لطیف صاحب جو ہیں وہ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں، اور رانا ثناء اللہ نے کچھ دن پہلے جاوید لطیف کے حوالے سے کچھ بیانات دیے۔ اب اس کا جواب جی آیا، میرے حلقے میں جو ووٹ پڑے وہی نتیجہ آیا۔ جاوید لطیف اپنی شکست تسلیم نہیں کر رہے، ادھر ادھر کی بات کر رہے ہیں، جو لوگ ہارے بالکل 1000% یہی نتیجہ تھا، کسی کو ٹارگٹ جو ہے وہ نہیں کیا گیا۔ پھر رانا ثناء اللہ نے یہ بھی کہا کہ جاوید لطیف اس طرح سے ہارا ہے جس طرح میں ہارا، جاوید لطیف کو صرف اس وجہ سے مسئلہ ہے کہ رانا تنویر کیوں جیتا۔
अगर वो हार जाता तो फिर जवेद लतीफ़ साहब भी खुश होते, क्योंकि राना तनवीर और जवेद लतीफ़ इलाकाई सियासत करते हैं, लेकिन दोनों तरफ से यानी नून लीग के जो दो धड़े हैं अब एक तरह से एक आमने सामने आ चुके हैं। अब ज़िमनी इलेक्शन में जवेद लतीफ़ साहब को टिकट नहीं दिया गया, ये भी इसकी एक बड़ी वजह है, और राना तनवीर के भाई को टिकट मिला शेखुपुरा से और वो जीत गया। इसके बाद राना सना ने एक इंटरव्यू में ये भी कहा कि जवेद लतीफ़ की ये बात दुरुस्त नहीं कि इलेक्शन में किसी को टारगेट किया गया, उनके पास सबूत हैं तो सामने नहीं। अब इसका जी जवाब आ गया है। जवेद लतीफ़ साहब ने कैटेगोरिकली डिनाई किया और उन्होंने एक बहुत ही अहम इंकशाफ किया कि राना सनाउल्लाह हमारी जमात के सूबाई सदर हैं। उनकी मुझसे कुछ दिन पहले तकरीबन कोई पौना घंटा बातचीत हुई। मैंने हल्फन कहा कि मेरे पास सबूत मौजूद हैं कि मुझे हरवाया गया और मेरे ऊपर क्रॉस लगा दिया गया है। राना सनाउल्लाह को गलत बयानी नहीं करनी चाहिए थी। फिर जवेद लतीफ़ साहब ने यह भी कहा कि मेरे साथ जिन लोगों ने जो कुछ किया उनकी जो सीनियर लोगों ने उस हवाले से बुलाया और मैंने उनको सबूत दे दिए हैं। जिन्होंने मुझसे सबूत मांगे हैं मैं उन्हें सबूत आगे चलकर भी दूंगा और आपको भी सबूत मैंने दे दिए हैं। आप इत्मीनान रखें और सब फोरम पर मैं जाऊंगा और जाता रहूंगा और जब तक मेरे इस मैंडेट को कबूल नहीं किया जाता ये बातचीत यहाँ पर नहीं रुकेगी। व्यूअर्स, इरफान सदीकी साहब का भी मामला इसी तरह चल रहा है। तो एक लड़ाई हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर इस वक्त नज़र आ रही है, क्योंकि राना सनाउल्लाह उनकी बात को नहीं मानते और वो साफ इनकार करते हैं कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए आए थे और इरफान सदीकी की इस बात में कोई वज़न जो है वो मौजूद नहीं है। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।